कल जो पहलगाम में घटना हुआ ये बहुत ही निंदनीय है, दुखजनक है। और मैं मानता हूं कि प्रधानमंत्री मोदी जी का नेतृत्व में देश ये घटना का पूरा जवाब देगा। पाकिस्तान को हम लोग मिलकर अकाउंटेबल करेगा और पाकिस्तान को इस घटना का कारण जो उसको मिलना चाहिए वो जरूर मिलेगा। साथ साथ में देश का अंदर में भी जो पाकिस्तानी लोग होता है ये लोगों का ऊपर भी हमारा ध्यान रहना चाहिए। हमारे लोगों को ये सीखना चाहिए कि जब कल घटना हुआ लोगों ने पूछा तुम हिंदू हो, इतना ही पूछा, किसी को नहीं पूछा कि आप एसटी हो, आप एससी हो, आप ओबीसी हो, आप जनरल कास्ट हो। मतलब ये लोग हिंदू को जाति का आधार में नहीं देखता है, धर्म का आधार से ही देखते हैं। इसीलिए हिंदू को एक रहना है, हिंदू को सेफ रहना है और हिंदू को एक साथ रह के पाकिस्तान को जवाब देना है। सर बार-बार क्यों हिंदू पर आक्रमण होता रहता है? ये तो ही लोगों को देखिए, पाकिस्तान का चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने बोल दिया है कि हिंदू का साथ हमारा कुछ भी नहीं मिलते हैं, हिंदू हमारा दुश्मन है। लेकिन हम लोग तो ऐसा भाषा का प्रयोग नहीं करता हूँ, लेकिन पाकिस्तान का चीफ ऑफ स्टाफ ने जो भाषा का व्यवहार किया ये हमको सुनना चाहिए और उससे हमको सबक भी लेना चाहिए। ये है कि मैं तो दिल्ली ही में था, रात 10 बजे के करीब मुझे एक साहब ने बताया, मेरे पास व्हाट्सएप भी नहीं हो, मैं देखता भी नहीं हूँ। मुझे हैरत हुई और मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है। बहुत दिनों के बाद ऐसा हादसा हुआ। हादसा हो चुका, मरने वाले चले गए और बिल्कुल बेकसूर गए। जो सैर व तफरीह के लिए गए थे, अपने बच्चों को साथ लेकर के गए थे, उनके साथ ऐसा अंधा काम करना और मज़हब के नाम पर करना, मैं तो ये समझता हूँ कि ये बड़े जालिम लोग हैं, उनका मज़हब से कोई ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन एक हादसा तो हो ही गया और हम अब क्या कर सकते हैं कि हम इन मजलूमों के साथ हैं जो बिल्कुल बेकसूर हैं, इन्हें कुछ लेना देना नहीं है वहाँ की सियासत से। किसी का अगर इख्तिलाफ है तो गवर्नमेंट से इख्तिलाफ है। ये सारे हिंदुस्तान के लोग जो मिल कर के जाते हैं वहाँ से तफरीह के लिए और ये समझ कर जाते हैं कश्मीर में अमन है, न कोई अपने छोटे छोटे बच्चों को और औरतों को लेकर के न जाता। उनके साथ किसी जगह ऐसा मामला करना, और मैं क्या कहूँ कि करना और करके निकल जाना, न किसी पर पकड़ हुई, न कोई गिरफ्तार हुआ, न ये मालूम हुआ कि किन लोगों ने किया था। अब जो कुछ भी होता रहे, लेकिन इन हालात के अंदर कश्मीर के उनका इस बदनीयती के लिए आना और काम का करना जो काबिल नफरत है और करके फिर निकल जाना, किसी का न पकड़ा जाना, ये खुद एक बहुत बड़ा चैलेंज है। सोचना चाहिए मगर क्या कहा जाए, मेरी समझ में बात नहीं आती क्या हुआ। हम ये समझते हैं कि इसका एक दूसरा रुख भी है, वो ये रुख है कि इसके अंदर 3 मुसलमान भी शहीद हुए हैं। ये मुसलमान वही हैं जो सैर तफरीह में जाने वालों की मदद करते हैं, घोड़े पर इनको ले जाते हैं, इनको रास्ता बतलाते हैं, इनको दिखलाते हैं, उनकी रोटी रोजी इससे लगी हुई है। इन तीनों की मौत बगैर इसके नहीं हो सकती कि इन्होंने इन लोगों को बचाने के लिए उनका मुकाबला किया। और मुझसे लोगों ने ये कहा कि एक आदमी ये भी नज़र आ रहा है कि वो बंदूक छीन रहा है उनसे, और उन्होंने उसके सर पे गोली मार दी। ये एक तस्वीर का रुख है कश्मीरियों की। दूसरा रुख तस्वीर का ये है
کہ انہوں نے عام طریقے کے اوپر مسجدوں سے اعلان کیا کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ یہ دوسرا رخ ہے۔ تیسرا رخ یہ ہے کہ انہوں نے ان لوگوں کے اس عمل کے خلاف سڑکوں پر نکلے اور نکل کر احتجاج کیا اس کے خلاف۔ اگر ایک طرف اس ظلم کی بات میرے دل و دماغ کو بیٹھا رہی ہے تو دوسری طرف کشمیریوں کا یہ عمل بھی مجھے ہمت دے رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں آج نہیں تو کل اور کل نہیں تو پرسوں کشمیر کے اندر وہ بھائی چارگی جو کشمیر کا ایک امتیاز ہے ہزاروں سال سے، وہ پھر کشمیر کے اندر آئے گی۔ اور بہرحال اس پہلو کے اوپر بھی نظر ہونی چاہیے کہ جو 3 لوگ گئے ہیں وہ کیوں گئے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مذہب کے نام کے اوپر جو کچھ ہوا ہے یہ بہت بری چیز ہے۔ مذہب کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ مذہب یہ نہیں کہتا کہ جو تمہارا مذہب ہی نہیں تم اس کو قتل کر دو۔ یہ تو سیاسی مسئلہ ہے، اس سے زائد میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی اور اس کے اندر رخ ہے۔ ایسے میں کشمیریوں کے ساتھ گورنمنٹ کو اپنے معاملات آگے بڑھا کر کے ان کی اس ہمدردی جو انہوں نے جس کا مظاہرہ کیا ہے اس کی قیمت کو سمجھنا چاہیے۔ ان کے ساتھ ایسا معاملہ کرنا چاہیے کہ جس سے ان کے اس پہلو کے اندر گورنمنٹ یہ سمجھے کہ ان کو اپنے ساتھ لے۔ اس لیے کہ میں اب یہ سمجھتا ہوں کہ کشمیر کے اس طرح کے دہشت گردی کے معاملات میں کشمیریوں کو ساتھ لے کر اگر آپ چلیں گے تو بڑی جلدی ان کی مدد کر سکیں گے اور ان کے ہاتھوں کو پکڑ سکیں گے آپ، اور جو لوگ ظلم کر رہے ہیں ان کی گلے تک آپ کا ہاتھ پہنچ سکے گا، ورنہ تو یہ تو کسی وقت بھی کھڑے ہو کے کہیں بھی دوبارہ پھر کر دیں گے۔ اس سے یہ بھی ایک پہلو ہے کہ کشمیریوں کی روٹی روزی بھی انہی لوگوں سے جڑی ہوئی ہے جو ساری دنیا سے آتے ہیں۔ یہ روٹی روزی کے دروازے بند ہو جائیں یہ نہیں ہو سکتا۔ ان کا یہ ان کے اس وقت اس جذبے کو ہاتھ میں لے کر کے اور اس طرح کے مسائل کے اوپر دروازے بند کرنے چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس صورت کے اندر مدد مل پائے گی گورنمنٹ۔ آپ نے سنا ہوگا ایک مہیلا ہے جس نے بتایا ہے اور بچے ہیں کہ وہ جو دہشت گرد تھے انہوں نے باقاعدہ نام پوچھا، اور جب ان کو بتایا گیا مطلب جو اس طرح کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ ہندو اگر نام پتہ چلا تب انہوں نے گولی ماری۔ ہاں۔ تو یہ دہشت گردی جس حساب سے میں اس کے ساتھ ہی یہ بات کہہ رہا ہوں کہ 3 مسلمان بھی ان ہندوؤں کی طرف سے یعنی ان کا ساتھ دیتے ہوئے اور ان دہشت گردوں کے ساتھ سے بندوق چھینتے ہوئے انہیں اسی بنیاد کے اوپر تو یہ تھی دہشت گردوں کا معاملہ یہ ہے، لیکن یہ لوگ جو ان کے ساتھ ہیں ان کا معاملہ ان کے ساتھ یہ نہیں ہے، وہ ان کے ہمدرد ہیں اور اسی ہمدردی میں انہوں نے جان دے دی۔ یعنی یہ بھی ایک پہلو ہے، اس پہلو کے اوپر غور کرنا چاہیے۔ اسی پہلو کے اندر اگر ان کے ہاتھ کو آپ پکڑیں گے تو دہشت گردی کا دروازہ بند ہو سکے، ورنہ بڑا مشکل مسئلہ ہے۔ انہوں نے باقاعدہ اس مہیلا کو یہ کہا کہ مطلب اس کے انہوں نے کہا کہ نہیں ہم تمہیں گولی نہیں ماریں گے، جا کے مودی کو بتانا تھا۔ اگر یہ واقعہ ہوا ہے تو اس کا مطلب تو کھلی ہوئی سیاسی مسئلہ ہے، یہ تو سیاست ہے۔ یہ کیا ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، کدھر سے ہو رہا ہے، اس کا پتہ لگنا چاہیے اور بڑی باریکی سے دیکھنا چاہیے۔ جب تک آپ اس کی تہ تک نہیں پہنچ پائیں گے کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں، کیوں کرنے والے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، تب تک آپ اس کے دروازے کو بند نہیں کر پائیں گے۔ لشکر طیبہ جو ہے اس کی ونگ ہے TRF، اس نے اس کی ذمہ داری۔ یہ تو ہر جگہ کہتے ہیں لشکر طیبہ کیا ہے، میں کہتا ہوں لشکر طیبہ ہے یا کوئی بھی ہے چولہے بہار میں جائے اس کی آخری حد تک پہنچو اور صحیح پہنچو، پکڑو اور اس دروازے کو بند کرو، ورنہ یہ ملک میں سیاحت اور سیر و تفریح کا ایک بہت بڑا دروازہ ہے، آپ اسے بند کر دیں گے، اور ایک حصہ ہے ملک کا جس حصے کے اندر آپ امن قائم نہیں کر پائیں گے، تو یہ تو بہت خراب بات ہے۔ وہیں پاکستان کے ایک ذمہ دار وہ ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا اس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ہو سکتا ہے اس پر بھی غور کیجیے، وہ صحیح کہہ رہے ہیں غلط کہہ رہے ہیں۔
पुलवामा के बाद ये सबसे बड़ा अटैक देखा जा रहा है, जो देखा है। और सबसे बड़ी बात है कि जो पर्यटक घूमने जाता था, आज तक पर्यटक के ऊपर कभी इस तरह का चीजें नहीं और ये भी एक पहलू है, मेरी मालूमात ये है कि जो कश्मीर के अंदर कश्मीरी लोग हैं जिनके पास गाड़ियां हैं, उन्होंने ये पेशकश की उन लोगों को, गए वहाँ से निकाला और ला करके शहर के अंदर, और यहाँ तक बात कि आप न घबराएं, हम आपको अपनी गाड़ियों में लेकर के चलेंगे, और वहाँ से लेकर के चले हैं वो लोग। आम कश्मीरी के इस एहसास की कदर व कीमत करनी चाहिए। इसका मतलब है कि आम लोगों का इससे कोई ताल्लुक नहीं। जो 7 नाम आए हैं अभी, आतंकवादियों के 7 नाम आए हैं, उनमें से कुछ की फोटो भी जारी है। मैं नहीं कुछ कह रहे हैं जानता, कि पाकिस्तान के हैं उसमें कुछ, और कुछ कह रहे हैं कि कश्मीर के वहीं के भी कुछ लड़के हैं। सब हो सकता है, मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन मेरे पास व्हाट्सएप नहीं है, मैं देखता भी नहीं हूँ ना, मुझे इसका इल्म है। लेकिन बहरहाल कश्मीरियों का अपना मामला इस मसले के अंदर बहुत साफ और काबिल कदर है मेरे नज़दीक। अमन व अमान की आखिरी हद तक पहुँचने के लिए इसके कदर को पहचानना पड़ेगा।